वेलकम बैक। बुलेटिन के करेंगे बाकायदा आगाज। आपको बताएंगे सबसे पहले बात करेंगे निगरान वजीर आजम कौन होगा। इस सिलसिले में वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं से मुशावरत की। जराए ने बताया है अहम बैठक में शरीक तमाम रहनुमाओं ने निगरान वजीर आजम छोटे सूबे से मुकर्रर करने की तजवीज दी है। निगरान वजीर आजम बलोचिस्तान या खैबर पख्तूनख्वा से मुकर्रर किए जाने का इम्कान। निगरान वजीर आजम का नाम आज फाइनल किए जाने का इम्कान रोशन है। जराये के मुताबिक ये भी बताया जा रहा है वजीर आजम और अपोजिशन लीडर राजा रियाज के दरमियान आज होने वाली मुलाकात में निगरान वजीर आजम के नाम पर इत्तफाक हो जाएगा। निगरान वजीर आजम का नाम आना इन चंद घंटों की बात है। अपोजिशन लीडर राजा रियाज से आज मिलूंगा, उम्मीद है इत्तफाक हो जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का इत्तेहादी जमातों के सरबराहों के एजाज में शाये से खिताब। कहा अफसोस सदर मुमलिकत ने मुझे खत लिख दिया, सदर को मालूम नहीं ये अमल 8 दिनों का होता है। सदर के सेक्रेटरी ने मेरे सेक्रेटरी से खत पर माजरत की है। शहबाज शरीफ ने कहा आइंदा मराहिल के लिए भी बैठना चाहिए, सीट एडजस्टमेंट होनी चाहिए। राजा रियाज साहब को दोबारा दावत दूंगा और उम्मीद की जानी चाहिए कि मामला एक अच्छे तरीके से तय पा जाए। अफसोस की बात है कि सदर पाकिस्तान ने मुझे आज ख़त लिख दिया है। इतनी आलमी किस तरह हो सकती है कि उनको शऊर नहीं है, इल्म नहीं है कि ये मरहला 8 दिन पर मुहित है। 3 दिन वज़ीर आज़म और लीडर द अपोजिशन नहीं तय होता तो फिर 3 दिन और हाउस कमेटी के पास जाता है मामला, वहाँ नहीं तय होता तो फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर उनके पास फिर 2 दिन लगते। तो उन्होंने मुझे ख़त में लिखा कि आप कल रात 12 बजे तक मुझे नाम भिजवा दें। आपकी लाइलमी का मुझे बहुत अफसोस हुआ। तो उनके सेक्रेटरी ने भी मेरे सेक्रेटरी को कहा कि मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, ये ख़त नहीं आना चाहिए था। बारकैफ ये कभी चंद घंटे की ये वारदात है। इलेक्शन किस तरह लड़ना है, क्या सीट एडजस्टमेंट हम करेंगे, मैं ज़ाती तौर पर इसके बिल्कुल हक में हूँ कि हमें खुले दिल के साथ इसके ऊपर हमें तय करना चाहिए। मजीद आपको बताएंगे अपोजिशन लीडर राजा रियाज ने निगरान वजीर आजम के लिए सादिक सिंदरानी का नाम भी दे दिया है। नून लीग के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं वजीर आजम शहबाज शरीफ की निगरान वजीर आजम के लिए इत्तेहादियों से मुशावरत जारी है, मामला खुश उसलूबी से हल हो जाएगा। मेरी नमाज जुमा के बाद सादिक सिंदरानी से मुलाकात हुई है। क्या इत्तेहादी हुकूमत वक्त पर इलेक्शन चाहती थी? यह पहले ही से नीयत कुछ और थी। साबिका आपको बताएं कि वजीर और मुशीर इशारे देते रहे हैं कि इलेक्शन वक्त पर नहीं होंगे। अब मर्दमशुमारी और नई हल्का बंदियों का बहाना भी आया गया। और गवर्नर सिंध ने वजीर आला के एडवाइस और सूबाई तहलील कर दी है। वजीर आला सिंध सईद मुराद अली शाह समरी के लेकर खुद गवर्नर हाउस कराची पहुंचे। गवर्नर कामरान टिसोरी ने वजीर आला की एडवाइस पर दस्तखत कर दिए। गवर्नर ने वजीर आला की सिफारिश पर आर्टिकल 112 शेख नंबर 1 के तहत समरी पर दस्तखत किए। असेंबली तहलील होने पर सूबाई काबीना भी अज खुद तहलील हो गई। निगरान वजीर आला की तकर्री तक सैयद मुराद अली शाह और वजीर आला के तौर पर खिदमत जारी रखेंगे। मुराद अली शाह का सिंध असेंबली से अलविदाई खिताब। कहा सुरखरू होकर जा रहे हैं, 2-3 माह में वापस आ जाएंगे, तरक्की का सफर वहीं शुरू करेंगे। सिंध को गैर मुस्तहकम करने की बहुत कोशिश हुई लेकिन पीपल्स पार्टी सिंध में इस्तेहकाम लाई। वेलकम बैक। और यहां पे आपको बताएंगे सुप्रीम कोर्ट ने आस्को नोटिस केस के मुकदमों में अपील का हक देने का कानून कालेदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस उमर अताब बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने तहरीरी फैसले में लिखा पार्लियामेंट ने तजावीज की, वो ऐसी कानून साजी के इख्तियार ही नहीं रखती। अपील का हक दे दिया तो मुकदमेबाजी का सैलाब आ जाएगा।
वेलकम। मजीद खबरें शामिल करेंगे। आपको बताएंगे पार्लिमान के पास कानून साजी और सुप्रीम कोर्ट के पास रूल्स बनाने के इख्तियारात बराबर हैं। पार्लिमान की सादा कानून साजी से सुप्रीम कोर्ट रूल्स को गैर मौसिर नहीं किया जा सकता। अपील और नजरसानी मुतरादिफ नहीं बल्कि मुख्तलिफ चीजें हैं। क्या पार्लिमान की तरफ से हिदायत की जा सकती है कि नजरसानी को अपील जैसे समझा जाए? रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट केस में जस्टिस मुनीब अख्तर का 29 सफ़ों पर मुश्तमिल इजाफी नोट। जस्टिस मुनीब ने लिखा, असूल अदालत में पहले से तय हो चुका मामला दोबारा नहीं उठाया जा सकता। नजरसानी का दायरा इख्तियार इसी उसूल से जुड़ा है। एक्ट के बाद 184 के मुकदमे कभी फुल कोर्ट नहीं सुन सकेगा। अहम मुकदमात में फुल कोर्ट की तश्कील ना होना सुप्रीम कोर्ट के इंतहाई अहम उसूल को खत्म करता है। चीफ जस्टिस का बेंच की तश्कील का इख्तियार इंसाफ की फराहमी के लिए अहम है। बैरिस्टर अली जफर ने फैसले को तारीखी करार दे दिया। कहा, फैसले के बाद नाअहल लोगों की जानिब से अपील नहीं हो सकती। इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के सदर कैसर इमाम ने कहा, रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात में मुदाखलत और अदलिया की आजादी पर हमला था। वकील आयान मेमन कहते हैं, कानून सुप्रीम कोर्ट के दायरे कार को कम कर रहा था। सुप्रीम कोर्ट का फैसला दुरुस्त है। साबिक जस्टिस शाइक उस्मानी ने कहा, एक्ट कानून और आइन के मुताबिक दुरुस्त नहीं था। आइंदा हुकूमत तब्दीली लाना चाहती है तो आइनी तरमीम के जरिए लाई जाए। आम कानून से तब्दील नहीं किया जा सकता। आइन को सिर्फ 2/3 मेजॉरिटी के तहत के साथ किया जा सकता है। कानून का आइडिया ये था कि नवाज शरीफ साहब की जो नाअहली थी और बाकी लोगों की नाअहली थी, उसके खिलाफ एक और किस्म की अपील की गुंजाइश पैदा करने की कोशिश की गई थी। अब वो गुंजाइश खत्म हो गई। वो जो 90 दिन का टाइम पीरियड इलेक्शन का सुप्रीम कोर्ट ने कहा है एक्सटेंड नहीं हो सकता, उस जजमेंट को चैलेंज करने की कोशिश की गई थी। नेशनल असेंबली के इलेक्शन 90 दिन से आगे ताखीर नहीं हो सकती। किसी कानून से आप आइन को अमेंड नहीं कर सकते। तो ये इन्होंने कोशिश ये की थी कि कानून बना दें, उसको आइन की प्रोविजन को अमेंड कर दें, तो ये आइन के लिहाज से सही नहीं था। सुप्रीम कोर्ट में प्रिवेल हुआ कि ये अदलिया की इंडिपेंडेंस है, उसके ऊपर हमला है, उनकी जो एक डिसाइसिव पावर्स हैं उसके हवाले से ये इंटरफेरेंस। लेकिन इसका दूसरा एंगल ये था कि ये अदलिया को विद इन दी सुप्रीम कोर्ट रेगुलेट करने की एक कोशिश है। अमेंडमेंट अगर लानी थी तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तौर पे लाई जा सकती थी। एक नॉर्मल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत ये चीज नहीं की जा सकती। पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार जरूर है कि वो कोई ऐसा कानून पास करे जिससे सुप्रीम कोर्ट की जो ज्यूरिसडिक्शन है वो इनलार्ज हो। तो मेरे हिसाब से ये फैसला बिल्कुल दुरुस्त है। साबिक वफाकी वज़ीर कानून आज़म मजीद तारिक का सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मायूसी का इजहार। कहते हैं, अगर अदालतें बार बार पार्लियामान के इख्तियार में मुदाखलत करेंगी तो इदारे कमजोर होंगे। फैसले से नवाज शरीफ के मुकदमात पर असर नहीं पड़ेगा। नवाज शरीफ और दीगर 5 साल बाद इंतखाबात के लिए अहल हैं। कानून साजी कुल्ली इख्तियार है पार्लियामान का। अगर अदालतें बार बार पार्लियामान के इख्तियार में मुदाखलत करेगी, इस तरह के फैसले देंगे जिससे पार्लियामान की खुद मुख्तारी पे आ जाती है, ये कोई एक अच्छी रवायत नहीं है। ये इस वक्त इसलिए किया गया, इस वक्त कौमी असम्बली नहीं है। नवाज शरीफ साहब और दीगर जिन्हें ताहयात महल कर दिया गया था, वो 5 साल खर्चा गुजारने के बाद वो अहल हो चुके हैं इंतखाबात में हिस्सा लेने के। नवाज शरीफ साहब के केसेस के हवाले से इसका कोई इम्पैक्ट नहीं। मजीद खबरें शामिल करेंगे। आपको बताएंगे, असेंबली की तहलील के बाद फैसलाबाद अदालत पहले फैसला करती तो हम तरमीम ले आते। वजीर आजम शहबाज शरीफ का रिव्यू एक्ट के फैसले पर रद्द-ए-अमल। कहा, एक्ट का नवाज शरीफ की वापसी से कोई ताल्लुक नहीं। नवाज शरीफ नाअहली के 5 साल पूरे कर चुके हैं। लीगी कायद वापस आएंगे, ये फैसला रुकावट नहीं बनेगा। अफसोस हुआ कि ये फैसला उस वक्त आया जब पार्लियामेंट अपनी मुद्दत पूरी करके बर्खास्त हो गई। काश ये फैसला पार्लियामेंट की जिंदगी में आता तो हम फ्लोर ऑफ द हाउस पे जो फैसला आया उसको डिबेट करते, उसके ऊपर हम तरमीम लाते। जाती तौर पर मुझे अफसोस हुआ। मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी फैसले से उसका कोई सरोकार नहीं है। अपनी डिस्क्वालिफिकेशन का अरसा 5 साल का वो पूरा कर चुके हैं। डिस्क्वालिफिकेशन की मैक्सिमम मुद्दत जो है वो 5 साल है। मियां नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, ये फैसला रुकावट नहीं बनेगा।
اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے ماہر قانون سردار لطیف کھوسا کہتے ہیں سپریم کورٹ ریویو اینڈ ججمنٹ ایکٹ بدنیتی طور پر کی گئی، قانون سازی تھی، پارلیمنٹ نے آئینی حدود سے تجاوز کیا، نون لیگ جب بھی اقتدار میں آئی عدلیہ میں تقسیم پیدا کی، نواز شریف اور جہانگیر ترین کی تاحیات نااہلی برقرار ہے، چوتھی بار وزیر اعظم بننا دور کی بات، نواز شریف وطن واپس ہی نہیں آئیں گے۔ پر مبنی یہ قانون سازی کی گئی ہے۔ پارلیمنٹ کی جورسڈکشنل کمپیٹنس یعنی ان کے دائرہ اختیار سے ہی متجاوز ہے۔ جب بھی یہ اقتدار میں آئے ہیں تو انہوں نے ہمیشہ ڈیوائیڈ کیا ہے عدلیہ کو۔ میاں محمد نواز شریف، جہانگیر خان ترین، ان کی نااہلی پازیٹیو یا نیگیٹو اثر پڑے گا۔ ان دو کی تاحیات ہی سیاست سے بندش رہے گی، کیونکہ یہ صادق اور امین نہ ہونے کے ناطے سے 62(1)F میں ان کو کیا گیا ہے، اور ان کی نظر ثانی کی درخواست بھی سپریم کورٹ سے خارج ہو چکی ہیں۔ ان کا قصہ ختم ہو گیا، دیٹ از اے کلوزڈ پاسٹ اینڈ کلوزڈ ٹرانزیکشن۔ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننا تو دور کی بات ہے، لکھ لو کہ وہ پاکستان واپس بھی کوئی نہیں جا رہے۔ مزید آپ کو بتائیں گے اہلیہ کی خدشہ ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو کھانے میں زہر دیا جا سکتا ہے۔ عدالت حکومت پنجاب کے نمائندے سے چیئرمین پی ٹی آئی کے کھانے سے متعلق بیان حلفی لے، وکیل انتظار پجوتا کی اسلام آباد ہائی کورٹ سے درخواست، چیف جسٹس عامر فاروق نے چیئرمین پی ٹی آئی کی اٹک سے اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست کی سماعت کی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے پنجاب حکومت کے وکیل کو مخاطب کرتے ہوئے یاد رکھیں اور آپ کی حراست میں ہیں اور آپ کی ذمہ داری ہے، چیئرمین پی ٹی آئی کی مکمل ذمہ داری سپرنٹینڈنٹ جیل پر ہے، ملاقات اور سہولتوں سے متعلق آرڈر کروں گا، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اس طرح کی شرطیں عائد نہ کریں، 2-4 لوگوں سے کیا فرق پڑتا ہے، 100 یا 50 جائیں تو پھر الگ بات ہے، ہفتے میں اگر 2-3 بار ملنا ہو تو اس میں کیا مذائقہ ہے، وکیل کسی اور کیس میں جانا چاہیں تو ملاقات ہونی چاہیے، ایسا نہیں ہوتا کہ وکیلوں پر پرچے ہوں، جو قید میں ہیں ان کے حقوق ہیں ان سے انکار تو نہیں کر سکتے۔ پھر بھی کہوں گا ماضی قریب میں ایک اور ہائی پروفائل قیدی تھی، کیا ان کو یہ سہولت نہیں تھی؟ پنجاب حکومت کے وکیل نے عدالت کو بتایا اڈیالہ حساس نوعیت کی جیل ہے جہاں گنجائش سے زیادہ قیدی ہیں، سیکیورٹی وجوہات کی بنیاد پر چیئرمین پی ٹی آئی کو اڈیالہ منتقل نہیں کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے 16 ماہ حکومت میں انسانی حقوق کی پارلیمانی نہیں کی گئی، حقیقت کیا ہے لوگ سب جانتے ہیں۔ مزید آپ کو بتائیں گے مذاکرات کر کے پی ٹی آئی پر بند دروازے کھولنا چاہتے ہیں، نائب چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی نے کہا ملک مسائل سے دوچار اور معیشت تباہ ہے، سنجیدہ لوگوں کو بند دروازے کھولنا ہوں گے، پی ٹی آئی کور کمیٹی کے پاس فیصلوں کے اختیار اور مینڈیٹ ہے، اختلاف رائے کی صورت میں چیئرمین سے رہنمائی لی جا سکتی ہے۔ کور کمیٹی جو فیصلہ کرتی ہے کنسنسس کے تحت اس کا مینڈیٹ تو ہے، کہیں کور کمیٹی میں مختلف آرا ہو یا اختلاف رائے ہو تو ان سے رہنمائی حاصل کی جا سکتی ہے کہ ملک بڑے گمبھیر حالات سے دوچار ہے اور ملک کو اگر ہم نے سیاسی استحکام دینا ہے، اگر ہم نے معیشت کو سنبھالنا ہے تو پھر ہمیں راستہ تلاش کرنا ہوگا۔ بند دروازے کو کھولنے کے لیے کچھ بنیاد ہوتی ہے نا، ہم سمجھتے ہیں سب سے ٹھوس بنیاد آئین پاکستان ہے، آئین پاکستان کو سامنے رکھتے ہوئے سیاسی گفت و شنید سے بند دروازے کھل سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے کراچی میں پولیس نے لانڈھی کے علاقے خورم آباد کے ایک مکان سے 11 سال کی مغویہ بچی کو بازیاب کروا لیا ہے۔ پولیس کے مطابق بچی کو مبینہ طور پر گزشتہ روز حیدرآباد سے اغوا کیا گیا تھا۔ مددگار 15 کے اہلکاروں نے گھر کا تالا توڑ کر بچی کو بازیاب کروایا۔ بچی کے والد نے بیٹی کی موجودگی کی اطلاع پر مددگار 15 پر دی تھی۔ تلاشی کے وقت مکان میں کوئی شخص موجود نہیں تھا، بچی کو والد کے سپرد کر دیا گیا۔ بچی کی مبینہ اغوا کا مقدمہ حیدرآباد کے تھانے میں درج ہے۔ صادق آباد میں راہ چلتی خاتون کو ہراساں کرنے کا معاملہ ہے، ARY نیوز کی رپورٹ پر قانون حرکت میں آ گیا۔ ڈی پی او رضوان عمر گوندل نے بتایا ہے خاتون کو ہراساں کرنے والے موٹر سائیکل سوار کے خلاف پولیس کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ملزم کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں بنا دی گئیں، CCTV کیمروں کی مدد سے ملزم کی شناخت کا عمل جاری ہے۔ تمام تر وسائل بروئے کار لاتے ہوئے ملزم کی گرفتاری ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ سابق IG چیئرمین
سابق آئی جی خیبر پختونخوا کے بھائی کو اغوا کے چند گھنٹے بعد قتل کر دیا گیا. صلاح الدین محسود کے بھائی کے محافظ کو بھی قتل کر دیا گیا. ٹانگ پولیس نے بتایا ہے حبیب محسود اور ان کے محافظ کی لاشیں جنوبی وزیرستان روڈ پر منزلی سے ملی ہیں. دونوں افراد کو چند گھنٹے قبل ٹانگ سے اغوا کیا گیا تھا. پولیس نے معاملے کی تفتیش شروع کر دی ہے. بات کریں گے بدلتے موسم کے حوالے سے. آپ کو بتائیں گے کراچی کے مختلف علاقوں میں رات گئے پھوار پڑنے سے موسم خوشگوار ہو گیا. محکمہ موسمیات نے آج سندھ کے ساحلی پٹی پر بارش کی پیش گوئی کی ہے. آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران لاہور، راولپنڈی، اسلام آباد اور کشمیر میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا امکان ہے. ملک کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم و مرطوب رہے گا. نہ قدرے لوگ کیا جانے محبت کی قدر. پاکستان فلم انڈسٹری کی مایہ ناز اداکارہ ریما خان نے شاعرانہ انداز میں زندگی کی تلخ حقیقت بیان کر دی. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے مسجد الحرام میں نماز جمعہ کے دوران امام کعبہ کی طبیعت خراب ہو گئی. امام شیخ سدیس نے نماز مکمل کی. عرب میڈیا کے مطابق امام کعبہ شیخ ماہر کی طبیعت بلڈ پریشر میں کمی کے باعث خراب ہوئی تھی. تاہم اب وہ بہتر ہیں. کھیل کے میدان سے خبر یہ ہے کہ ایشیا کپ افغانستان کے خلاف ون ڈے سیریز کے لیے منتخب قومی اسکواڈ پر انضمام الحق تنقید کی ذات میں. شائقین چیف سلیکٹر سے سرفراز احمد اور عماد وسیم کو منتخب نہ کرنے، شان مسعود کو ڈراپ کرنے اور فہیم اشرف کو ٹیم میں اچانک واپس لانے پر سوال کر رہے ہیں. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے جشن آزادی کے موقع پر لاہور کی تمام اہم شاہراہوں کو سبز اور سفید رنگ کی لائٹ سے سجا دیا گیا ہے. رات میں جگمگ کرتی لائٹس خوبصورت منظر پیش کرتی ہیں. خواجہ رمضان مجید کی رپورٹ دیکھیے. شہریوں کا کہنا ہے کہ اپنے قومی تہواروں کو منانا زندہ قوموں کی نشانی ہے اور اس میں پاکستان کسی سے پیچھے نہیں. بہت اچھا انہوں نے سجایا یہ بلڈنگ وغیرہ، اور لاہور میں پورا مال روڈ لاہور بھرا پڑا لائٹنگ سے. بہت اچھی لائٹنگ لگائی گئی ہے. ہمیں تو بہت مزہ آیا. ایسے ہی ہم 14 اگست کو مناتے رہیں، ہم بھی اور ہمارے آنے والے بچے بھی، اور پاکستان زندہ باد. جشن آزادی کو بھرپور انداز میں منانے کے لیے قومی و صوبائی حکومتوں اور تنظیموں کے ساتھ ساتھ شہری بھی بھرپور تیاریوں میں مگن ہیں. کیمرامین رانا رضوان کے ساتھ خواجہ رمضان مجید، ARY نیوز لاہور. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے لاہور میں الحمرا ہال کے کلچرل شو میں فنکاروں نے ملی نغموں اور علاقائی رقص سے سما باندھ دیا. شائقین نے بھی بھنگڑے ڈالے. تفصیلات نذیر بھٹی کی اس رپورٹ میں دیکھیے. الحمرا ہال لاہور میں جشن آزادی کلچرل شو میں گلوکار ملکو، سائرہ طاہر، امن علی اور حسن علی نے شائقین کا لہو گرما دیا. بہت ہی مزہ آیا اور اس طرح کے پروگرام جو ہیں وہ ہونے چاہیے اور صرف لاہور میں نہیں ہونے چاہیے، پورے ملک میں ہونے چاہیے. میں نے بہت انجوائے کیا، بہت زیادہ انجوائے کیا. ایسے ایونٹ ہونے چاہیے. جشن آزادی ثقافتی شو میں معروف فلم ساز سید نور اور دیگر نے بھی شرکت کی. کیمرامین وارث جمال کے ساتھ نذیر بھٹی، ARY نیوز لاہور. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے کراچی میں فوڈ اینڈ ایگری ایکسپو جاری ہے. تفصیلات جانتے ہیں انجم وہاب کی اس رپورٹ میں. فوڈ اینڈ ایگری ایکسپو میں پاکستانی خوراک اور زرعی مصنوعات کے اسٹالز پر غیر ملکی خریداروں کا رش رہا. ایکسپو سینٹر کراچی میں جاری نمائش میں 600 سے زائد غیر ملکی خریدار پاکستانی مصنوعات کے بارے میں معلومات حاصل کی. نمائش میں کیلے کے درخت سے دھاگا اور کپڑا بنانے کی تکنیک نے غیر ملکی خریداروں کو بھی حیران کر دیا. ہم نے اس پہ ریسرچ کی اور ایسی مشین ڈیولپ کی کہ اس ویسٹ سے ہم نے ایک ٹریجر سونا نکالا ان دا فارم آف اسٹرانگ ایور فائبرز. اور اس فائبر سے الحمدللہ ہم نے پروسیس اسٹیبلش کی، اس کو یان تک لے گئے اینڈ دین الحمدللہ ہم اس کو اس پروسیس تک لے آئے کہ ہم فیبرک بنا رہے ہیں. نمائش میں پاکستانی پنک سالٹ کے اسٹال بھی توجہ کا مرکز رہے. پنک سالٹ کے ایکسپورٹر اسماعیل ستار نے کہا کہ امریکہ سمیت دیگر ممالک کو پاکستان $80 ملین کا پنک سالٹ ایکسپورٹ کر رہا ہے. ایک ٹرینڈ آیا ہے پنک سالٹ کا اور لوگوں میں اویئرنیس آیا ہے، تو آج ہم $80 ملین پہ کھڑے ہوئے ہیں اور یہ ہر سال 6, 8, 10 ملین ڈالر بڑھ رہا ہے. Interested in importing Pakistani rice to Malaysia
So yeah, they really look forward for the opportunity. नुमाइश में गैर मुल्की खरीदारों की बड़ी तादाद में शिरकत और पाकिस्तानी मसनूआत में दिलचस्पी से पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स को बड़े पैमाने पर एक्सपोर्ट ऑर्डर मिलने के इम्कानात हैं। कैमरामैन मोहम्मद जहीर के साथ अंजुम वहाब, ARY न्यूज, कराची।